अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, वेलकम टू नोग्राफी बाय एन फातिमा। हम हाजिर हैं दिल कर दिया कुर्बान सीज़न 2 की नई किस्त के साथ। पढ़िए और एंजॉय कीजिए, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपना रिव्यू देना मत भूलिए। एंजॉय रीडिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब एने दिलम, बकिया हिस्सा। एन प्लीज़ यार, ऐसे रो तो मत, मुझे तकलीफ़ हो रही है। उसके रद्द को अना का मसला बनाए बगैर वो इजाज़त से कह रहा था। आई नो मेरी गलती है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, बट आई प्रॉमिस आइंदा मुझे जितना भी गुस्सा है मैं तुमसे बात करना बंद नहीं करूँगा। लो जी, तो चाहे आंधी आए या तूफान, नवाब को गुस्सा आना ही आना था। एन ने उसे रोते रोते तपकर घूरा और बेड पे जाकर बैठ गई। यूं भी उसकी हिम्मत जवाब दे रही थी। दिल उस सालिम के हिसार में सिमट जाने को हमक रहा था, पर तबीयत का बोझलपन और नाराजगी उसे हर चीज़ से रोके हुए थी। बीवी यार मान जाओ ना, तुम्हें पता है मेरी सुबह 4 घंटे की ड्राइव की और अब भी फिर वापस 4 घंटे की ड्राइव करके तुमसे मिलने आया हूँ। कल दोपहर से पहले पहले अकेडमी वापस पहुँचना है। 2 दिन से एक लम्हा सुकून का मैसर नहीं हुआ, लेकिन जब चाचू के मुंह से सुना तो यूँ लगा जैसे मेरी सारी थकन उतर गई है। उसके हाथ अपने हाथों में लिए वो घुटनों के बल दो जानू में बैठे मोहब्बत से बोल रहा था कि अचानक एन को गहरे सांस लेते देख उसका रंग मुतगैर हुआ। एन आर यू ओके? एन क्या हो रहा है, बताओ मुझे। एन, वो परेशानी से पूछ रहा था, जबकि एन को कई महसूस हुई। मीर ने बिला ताखीर अपने दोनों हाथ उसके मुंह के नज़दीक कर दिए थे। उसके दोनों हाथ बढ़ चुके थे, पर मजाल थी जो माथे पे नागवारी की एक शिकन भी उभर जाती। लेकिन एन का चेहरा शर्मिंदगी और नदामत से बेहाल हो गया तो बुरी तरह खांसते मीर का चेहरा तक रही थी। रिलैक्स रिलैक्स, कुछ नहीं हुआ। चलो उठो, शाबाश, बाथरूम आओ मेरे साथ। वो उसे मोहब्बत से पिचकारते बाथरूम की तरफ बढ़ गया। अपने हाथ अच्छी तरह धोने के बाद अब वो एन को सहारा दिए उसका चेहरा, गला और गर्दन साफ कर रहा था। कुछ खाया था? एन ने इस बात पे सर हिलाया। आंखें बंद थी, चेहरा गुलाब की तरह सुर्ख हो रहा था। थोड़ी और नाक के नथने कपकपा रहे थे। चेंज करना है? एन को सहारा देकर ड्रेसिंग रूम में बिठाते हुए लबदों में लिए सवालियां भवे चढ़ाए पूछ रहा था। उसने आंखें खोलकर हाँ में सर हिलाया। वो वार्डरोब में उसके कपड़े देखने लगा, फिर उससे सुर्ख रंग का सादा कुर्ता निकाला और एन को दिया। उस कुर्ते पे स्याह रंग की कढ़ाई हुई थी, ट्राउजर भी स्याह ही था। मैं हेल्प करूं? उसने उसके हाथों की कपाहट देखते पूछा, पर एन ने नफी में सर हिलाते इनकार कर दिया। ठीक है, फिर चेंज करके मुझे आवाज़ दो, मैं यही हूँ बाहर। उसके चेहरे से चिपकी गीली लटे कान के पीछे करते वहां से निकल गया था। थोड़ी देर बाद एन खुद ही बाहर चले आई। वो बेड की चादर चेंज कर रहा था। हालांकि उससे सब कुछ तो अपने हाथों में ले लिया था, लेकिन फिर भी उसने एन की नफासत के पेश नज़र चादर बदल दी थी। बीवी, मैंने कहा था बुला लेना मुझे। 2 दिन में क्या मेरा नाम भी भूल गई हो? उससे आखिरी क्वेश्चन बेड पर कान की जानिब फेंकते शरारत से पूछा, पर एन ने नजर नहीं उठाई। उस अब तक वो बात हजम नहीं हो सकी थी कि मीर ने उसकी उल्टी अपने हाथों में ले ली थी। वो खुद ही उसके पास पहुंचकर सहारा दिए बेड तक ले आया। एन, तुम्हें बुखार हो रहा है, मेडिसिन ली थी? एन ने इस बात पर सर हिलाया। मैं चाचू से कहूँगा कल तुम्हें किसी अच्छी गायनी के पास ले जाए। मुझे वापस जाना है, वरना मैं खुद ले जाता। देखो चेहरा कैसा मुरझा गया है। सब मेरी गलती, आई एम सो सॉरी। चाचू सही नाराज है मुझसे, मैं उनकी बेटी का बिल्कुल ख्याल नहीं रखा। मैं तुम्हें बहुत हर्ट करता हूँ ना? उससे आखिरी जुमला कहते हुए नजरें झुका ली थी। वो काफी नादम नजर आ रहे थे। उसे जब से दाढ़ पीसते देख एन का दिल डूब के उभरा। मुर्तज़ा, आई एम सॉरी एन, आई एम सो मुर्तज़ा, मैं ठीक हूँ। उसकी नम आंखें एन को मोम की तरह पिघला चुकी थी। वो रो रहा था। वो एक बार फिर उसके लिए रो रहा था। कौन कहता है वो संगदिल था? वो संगदिल नहीं था, वो अलग था। उसका मिजाज दीगर अफराद के मिजाज से मुताबिकत नहीं रखता था। वो चीज़ों को जज्बात से ज़्यादा अकल से देखने और परखने का आदी था, पर इसका मतलब हरगिज़ नहीं था कि उसके दिल में जज्बात नहीं थे। उसके पास भी जज्बात थे, बस वो अपने जज्बात को अया नहीं करता था, और अगर करता भी तो ज़्यादातर अपने गुस्से की चादर में लपेट कर किया करता था। उसके मिजाज की सनफरादियत और इम्तियाजी को कोई समझे या न समझे, पर उसके शरीक हयात होने के नाते एन बहुत अच्छे से समझती थी। एन ने उसके गले में बाहें डालते अपनी भीगी आंखें मूंद ली। उससे भी एन के गिर्द कभी बाजू का हिसार काम करते खुद में भेज लिया था। आइंदा कभी मत अकेले मत निकलना एन, मुझे डर लगता है। एक बार अकेले निकलने का हौलनाक अंजाम देख चुकी हो तुम, फिर क्यों मेरी जान निकालना चाहती हो? वो बहुत रो रही थी। मुझसे उसकी हालत देखी नहीं गई। वो अकेले जाना चाहती थी और तुम उससे मेरी जिम्मेदारी पे हाथ छोड़ गए थे। फिर मैं कैसे उसे वो तनहा छोड़ देती मुर्तज़ा? तो जिस वक्त जो समझ आया मैंने कर दिया। मेरा इरादा तुम्हारे एतबार को ठेस पहुंचाने का नहीं था। वो उसके सीने पर सर रखे भराई आवाज में ठहर ठहर कर बहुत आहिस्तगी से कह रही थी। मेरे उसके सर पे थोड़ी टिकाया, उसके बालों में उंगलियां चलाते पुरसुकून कर रहा था। जानता हूँ तुम्हें वजाहत देने की जरूरत नहीं है। वो लड़की छोटी और बेवकूफ़ भी है। उसे अभी अंदाज़ा नहीं है कि उसकी जान के पीछे कितने दुश्मन घात लगाए बैठे हैं।
یہ کرنل اسد کی مہربانی ہے کہ انہوں نے پچھلے کئی مہینوں سے تطہیر کے گرد اتنا مضبوط حصار کھینچ رکھا ہے کہ وہ ہر مصیبت اس پر پڑنے سے پہلے جڑ سے اکھاڑ پھینک دیتے ہیں۔ اسے اندازہ نہیں ہے کہ وہ اس کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں۔ وہ این کا چہرہ ہاتھوں میں لیے اس کی آنکھوں میں دیکھتے بتا رہا تھا، تمہیں اس سے سوری کرنے چاہیے مرتضیٰ۔ کافی دیر اس کا چہرہ تکتے کے بعد این نے نرمی سے تجویز دی، کس لیے؟ میری دائیں ابرو بڑھ اٹھی تھی، گویا اس این کی تجویز نے اسے متجسس کیا تھا۔ تم اس رات اس کے ساتھ کیا کرنے والے تھے؟ تمہیں پتہ ہے وہ کتنا ڈر گئی تھی؟ اوکے فائن، کر دوں گا۔ وہ کچھ توقف کے بعد گہرا سانس کھینچتے بولا، یہ سب تو وہ اکثر بھلا ہی بیٹھا تھا۔ میرا ایسا کوئی انٹینشن نہیں تھا، وہ ایک بے ساختہ عمل تھا جو میری جگہ کوئی اور ہوتا تو یقیناً کر گزرتا ہے، ضبط ہرگز نہ کرتا۔ وہ اب خود آرمی کا حصہ بننے جا رہے، اسے اپنے جذبات اپنی حد تک محدود رکھنے ہوں گے۔ ہر آفیسر کی رسپیکٹ کرنا سیکھنی ہوگی، پھر چاہے کوئی زندہ آفیسر ہو یا کوئی شہید۔ اصولاً تو مجھے تم سے بہت ناراض رہنا چاہیے، کیونکہ پچھلی 3 راتوں سے تم نے میری جان مٹھی میں بند کر رکھی ہے۔ پر تمہیں پتہ ہے مرتضیٰ، جب تم اتنی آسانی سے میری باتیں مان جاتے ہو تو مجھے تم سے اور بھی محبت ہونے لگتی ہے۔ میری ناراضی نہ جانے کہاں چلی جاتی ہے۔ اسے دل فریب مسکراہٹ دے کہتے واپس اس کے سینے پہ سر رکھ دیا تھا۔ اس کا محبت و احترام کی چاشنی سے لبریز اقرار میر کے دل پہ ٹھنڈی پھوار کی مانند برستا تھا۔ اسے خود بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کی طبیعت کی یہ نرمی اور تحمل میر کے دل پہ کتنا گہرا نقش چھوڑ دیتے تھے۔ اور تمہیں پتہ ہے بیوی، ایک مرد کے لیے قدرت کا سب سے حسین تحفہ اس کی ہم مزاج بیوی ہوتی ہے، اور اس معاملے میں بہت خوش نصیب ہوں کہ میری عین دلم مجھے سب سے زیادہ سمجھتی ہے۔ تھینک یو سو مچ اینڈ ریئلی سوری کہ میری وجہ سے تمہاری طبیعت اتنی خراب ہوئی تو تمہاری وجہ سے ہی ہے، لیکن یہ وجہ بہت خوبصورت ہے۔ سو نو سوری بٹ کنگریچولیشنز۔ حیا سے تمتماتے گال لیے اس کے کان کے قریب بہت محبت سے کہا تھا۔ میر نے گہری مسکراہٹ دی، اس کے ماتھے پہ پیار کرتے پھر حصار میں بھیج دیا۔ تھینک یو سو مچ این، مجھے اتنا اچھا گفٹ دینے کے لیے۔ آئی ایم سو ایکسائٹیڈ، میں تمہیں بتا نہیں سکتا میں کتنا خوش ہوں۔ جانتی ہوں ڈیڈا بھی بہت خوش ہیں، پر تم سے ناراض بھی ہیں، اینڈ واز سیئنگ کہ میری شہزادی کا تو خیال رکھتا نہیں ہے اور نواب کو اپنی شہزادی چاہیے۔ اسے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگاتے ہوئے آخری جملہ کہہ کر شرارت سے میر کی جانب دیکھا تھا۔ وہ تیوری چڑھا کر این کو خوشبو کی نظروں سے گھور رہا تھا۔ بیوی، ایک تو تمہارے ڈیڈا ڈیئرسٹ کی یہ عظیم خوش فہمی نہ جانے کب دور ہوگی کہ تم سے محبت کرنے کا ٹھیکہ صرف انہوں نے ہی لے رکھا ہے۔ خبردار جو میرے ڈیڈا کے بارے میں کچھ کہا جلاد، he loves you more than anyone could۔ اس نے مصنوعی خفگی لیے تنبیہ کی۔ ٹھیک ہے بیوی، ایک دن ایلیا بھی ایسا ہی کہے گی that I love her more than anyone could، تب جیلس مت ہونا۔ وہ اب اپنی جیکٹ اتارتے اسی کے انداز میں کہہ رہا تھا، جب سے آیا تھا ایک پل کے لیے سکون سانس کا نہیں لیا تھا۔ دن بھر کی تھکن سے اس کا جسم ٹوٹ رہا تھا، اور تو اور گرنے کی بدولت ناک کی ہڈی پر اچھی خاصی سلامی مل چکی تھی، پر این کی موجودگی اس کا ہر درد بھلا دیتی تھی۔ کون ایلیا؟ این جو بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے اسے محبت پاش نظروں سے دیکھ رہی تھی، اخبار کی ماتھے پہ پلی اس کا بازو کھینچ کر رخ اپنی طرف موڑے مستصفر ہوئی۔ اوہ، تم ایلیا کو نہیں جانتی بیوی؟ ایلیا the love of my life، میری زندگی، میرے دل کی دھڑکن، میری جان، میری دنیا، میرا سب کچھ۔ بکواس بند کرو مرتضیٰ، میں تمہاری جان لے لوں گی اگر تم نے میرے سوا کسی اور کے بارے میں اس طرح سوچا بھی۔ اوہ ہیلو، میں سوچتا ہوں اور سوچوں گا۔ You can't stop me loving ایلیا۔ I really love her and بہت پیاری ہے، تم سے بھی زیادہ۔ I can't even tell۔ اس کی روحان سے صورت سے بھرپور حس اٹھاتے اپنی مسکراہٹ دبائے وہ بیڈ پہ گرنے کے انداز سے لیٹ گیا تھا۔ ڈیڈا ٹھیک کہتے ہیں، تم ہو ہی ایسے، میرا ہی دماغ خراب تھا جو تم جیسے بے وفا سے محبت کر بیٹھی۔ جہنم میں جاؤ تم۔ اور ایک بار پھر رونے کی تیاری پکڑتے کروٹ بدل کر لیٹ چکی تھی، کوہنیوں کے بل اونچے ہو کر اسے تعصب سے دیکھ رہا تھا۔ وجہ چہرے پہ حسین مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ اس نے سر تکیے پہ رکھتے این کو اپنی جانب کھینچا، پر وہ واپس آگے کھسک گئی۔ منہ پھولا ہوا تھا، آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ طبیعت جو اس کے آنے سے بحال ہو گئی تھی اور پھر چڑچڑی محسوس ہو رہی تھی۔ میر نے دوبارہ اسے اپنی سمت کھینچا، پر وہ دور ہو گئی۔ بیوی، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم میرے معاملے میں اتنی تنگ دل ثابت ہونے والی ہو کہ اپنی بیٹی سے بھی جیلس ہوگی۔ اس بار میر نے اسے نہیں کھینچا تھا، پر این خود بجلی کی تیزی سے پلٹی تھی۔ اسے بدتل سے کھولے شرارت سے بھویں نچا کر خود کو چھیڑتے دیکھ این کا دل کیا اس کا سر پھاڑ دے یا بیڈ سے دھکا دے کر نیچے گرا دے، اس کی وہ اونچی ناک توڑ دے یا ان شرارت بھری آنکھوں کو اپنے ہاتھوں سے چھپا دے۔ جہنم میں جاؤ تم اور تمہارے 3rd کلاس پرینکس، وہ کلس کر کہتی واپس منہ پھیرے لیٹ گئی۔ ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں تمہارا ساتھ میرے لیے کسی جنت سے کم نہیں ہے، پر کبھی تو جنت بھیجنے کی سوچ لیا کرو جانے دلم۔ اپنے مرتضیٰ کے بغیر تم اکیلے کیا کرو گی جنت میں؟ ہاں
भरपूर इस्तेकाक से उसे अपने बाजू के सार में लेते हुए जिस दिलकशी से उसके नकूश निहारत सरगोशी कर रहा था, एन को अपनी धड़कन कानों में बजती सुनाई देने लगी। ना चाहते हुए भी उसके गुलाबी लबों पर तबस्सुम बिखर गया। उसने हया से गुलनार होते नजरें झुका ली थी। एलिया मुर्तज़ा ज़ैदी चाहे जितनी भी प्यारी क्यों ना हो, अपनी मम्मा से हमेशा कम रहेगी, क्योंकि उससे मालूम होगा कि उसके बाबा के लिए इस दुनिया में उसकी मम्मा से ज़्यादा खूबसूरत और कोई नहीं है। उसकी सरगोशी पहन की आंखें फिर से भीगने लगी थी। कोई शक न था कि उसकी ज़िंदगी में मौजूद वो दो महरम दुनिया के बेहतरीन मर्दों में से थे। इतनी मीठी मीठी बातें करके कभी कभी मुझे बहुत हैरान कर देते हो तुम हैंडसम मेजर। शक होने लगता है कहीं तुम्हारी इस वजाहत पे कोई नेक जिन वगैरह ना चिमट गया हो। उसकी 2 उंगलियों से अपनी नाक दबाकर आँख का कोना दबाने पर उस सर झुकाए हंस दिया था। सुधर जाओ जंगली बिल्ली, तुम हो ना सुधारने के लिए जंगली जल्लाद। उन दोनों के माबैन काफ़ी देर मानेखेज खामोशी का राज रहा, जहाँ मतलब और साकित आंखें लिए वो उन सब आंखों में खुद को डूबता महसूस कर रहा था। भूख लग रही है, वो यूं ही खोया रहता अगर एन की आवाज़ उसकी महवियत मखल न करती। भूख तो मुझे भी बहुत ज़ोर की लग रही है बीवी, तुम्हारे डैडा के चक्कर में खाना भी नहीं खा सकती। बताओ क्या खाना है, कुछ ऑर्डर कर लेते हैं। मीर ने बेड से उठते घड़ी पे नज़र डाली जो उस वक्त 2:30 बजा रही थी। गोलगप्पे। वो जो अपनी टी शर्ट के हसीन कोहनिया तक मोड़े टेबल के सिम जा रहा था, करंट खाकर बैठा जैसे कुछ इंतहाई गलत सुन लिया हो। एन काफ़ी मासूमियत से उसके मतूहश तासरात देख रही थी। बीवी, इस फरमाइश के बाद तो मैं तुमसे ये भी नहीं पूछ सकता कि तुम्हारी तबीयत ठीक है, क्योंकि तुम्हारी तबीयत वाकई ठीक नहीं है। मुर्तज़ा उसके महज़हका के इस तासरात पे ख़ाइफ हुई थी। एन मेरी जान, घड़ी 2:30 ज़रूर बजा रही है, लेकिन रात के, कुछ तो ख्याल करो। और वैसे भी मैं तुम्हें ऐसी कोई गंदी चीज़ खाने नहीं दूंगा। अब तुम अपना ज़्यादा ख्याल रखना है। वो संजीदगी से कह रहा था। कह तो ऐसे रहे जैसे पिछले 11 महीनों से मुझे गोलगप्पे खिला कर तुम्हारे सारे पैसे ख़त्म हो गए हैं। तुम्हें याद भी आखिरी बार हमने कब डाइन आउट किया था, और इसमें भी तुमने मुझे ज़बरदस्ती और मरीज़ वाला 3rd क्लास खाना खिलाकर वापस ले आए थे। उसके मुंह फुलाए शिकवा करने पे मीर के धुआं तासरात काबिल दीद थे। उसके सर का जज्बात में जुम्बिश देते खतरे मुतासिर कुन अंदाज में भवें उठाई। बीवी, इतने अरसे में मुझे आज पहली बार इंकशाफ हुआ कि एशिया के टॉप 7 रेस्टोरेंट में शुमार किए जाने वाले हाईली रिकमेंडेड रेस्टोरेंट का खाना 3rd क्लास था। सो इम्प्रेसिव। उसके मिठास भरे तंज पे एन ने खजल होते फौरन मुंह फेर लिया था। कह तो सही रहा था, वो उसे एक ही बार ऐसी जगह लेकर गया था जहाँ दुनिया जाने को तरसती थी। पर भला हमारी एन को ऐसी जगह उससे क्या लेना देना था। उसे तो बचपन से बड़े होने तक आम लड़कियों की तरह सड़क के किनारे खड़े होकर गोलगप्पे खाने का ख्वाब देखे थे, जो ना तो कभी उसके बाप ने पूरे किए थे और ना ही शौहर करने वाला था। हाँ, सिर्फ एक हसन था जो चोरी छुपे उसे ऐसी चीज़ें घर पर लाकर दे दिया करता था। और ना उसकी मिर्ची से एलर्जी की बदौलत जनरल रजा की उसकी सेहत के मामले में बहुत सख्त थे, और अब वो सख्ती मीर साहब की जानिब से होने लगी थी। बीवी, यकीन करो इस वक्त मेरा कोई रिश्तेदार गोलगप्पे लगा कर नहीं बैठा, वरना ज़रूर ले आता। अब बताओ और क्या खाओगी। पकौड़े और इमली की चट। उसने चहक कर नई फरमाइश बतानी चाही, मगर मीर की बदलती नजरें देख वो चहक लफ्ज़ चटनी मुकम्मल होने से पहले ही मादूम पड़ चुकी थी। खिचड़ी मंगवा लो, वो मुंह फुलाकर कहती फुल सर तक कंफर्टेड आने लेट गई। उसकी खफगी पे वो बेयकीनी से हंस रहा था। 5 मिनट तक बगैर आवाज़ हंसते रहने के बाद वो मुश्किल मुस्कुराहट जब्त किए गोया हुआ। अच्छा ठीक है पापा, जा रहा हूँ बनाने तुम्हारे पकौड़े। तुम बनाओगे? वो एक झटके से कोनियों के बल उठकर खुशगवार हैरत से पूछ रही थी। चहक वापस चली आई थी। गालों के मशहूर कुन गड़े भरपूर अंदाज से जलवा अफरोज थे। क्या तुम्हें यहाँ अपनी सास नजर आ रही है निदलम? उसके अप्रोच काने पे एने मासूमियत से सर नफी में दाएं बाएं हिलाया था। उसके बचगाना अमल पे तासुफ से आंखें घुमाकर जाने लगा। पर डैडा ने तुम्हें अंदर देख लिया तो क्या डरता हूँ मैं तुम्हारे डैडा से? उसने पलटकर रोब से पूछा। नहीं नहीं, तुम क्यों डरोगे? वो तो उसके करीब आने पे खिसियानी मुस्कुराहट लिए नफी में सर हिलाते कह रही थी। तुम अगर उनसे डरते होते तो आधी रात को चोरों की तरह टेरेस से कूद कर क्यों आते? एन के मुस्कुराहट दबाए अगला जुमला कहने पे मीर का चेहरा खजालत से सुर्ख हो पड़ा था, पर वो लम्हे के हजारों हिस्से में खुद को कंपोज करते गर्दन अकड़ाए गोया हुआ। किसी खुशफहमी में मत रहो, वो बस तुम्हें सरप्राइज देना चाहता था। अंधेरे में मुंह के बल गिर। उसने हंसी रोकने निचला लब दांतों में लिए जिस मासूमियत से उसकी सूरत देखते पूछा था। मीर का हाथ बेसाख्ता अपनी नाक की हड्डी तक गया था, मगर उसे हंसते देख जल बनकर एन चीखते उसकी जाने बढ़ा। नहीं मुर्तज़ा, तुम्हारी बेटी को बहुत भूख लग रही है, प्लीज जाओ। एन ने गुलनार चेहरा लिए खिलखिला कर हंसते बिजली की तेजी से जगह तब्दील की थी। अब तो अपनी जान बचाने का बहुत तगड़ा हथियार उसके हाथ लग गया था, जो मीर अली मुर्तज़ा को काबू करने की बखूबी सलाहियत रखता था।
وہ دونوں آمنے سامنے کھڑے تھے اور ان کے درمیان کنگ سائز بیڈ تھا۔ این اس کا سرخ چہرہ دیکھ دیکھ کر ہنسی ضبط کرنے کے چکر میں دوہری ہو رہی تھی اور میر اسے پھاڑ کھانے والی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ بہت ہنسی آ رہی ہے نا، ہنس لو، تم سے تم بعد میں نپٹوں گا جنگلی بلی، پہلے ذرا اپنی بیٹی کے لیے کھانے کا انتظام کر لو۔ اچھا بہانہ مل گیا مجھ سے بچنے کا۔ وہ اسے گھور کر دھمکاتے نیچے چلا گیا۔ این دل کھول کر ہنستے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ ہنس ہنس کے اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ تھینک یو سو مچ اللہ تعالیٰ، تھینک یو، میں آپ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ دیکھا تم نے ایلو، تمہارے ڈیڈا بالکل بھی سخت دل نہیں ہے۔ جب تم اس دنیا میں آؤ گی نا تو اپنے نانو کو بتا دینا کہ اس دنیا میں تمہاری مما کو سب سے زیادہ پیار تمہارے ڈیڈا کرتے ہیں۔ اپنے دونوں ہاتھ پیٹ پہ رکھ کے فخر سرچاری سے کہہ رہی تھی، چل اب نیچے چل کر تمہارے ڈیڈا کو تھوڑا اور تنگ کرتے ہیں۔ اپنی طبیعت کی بے حالی کی پس پش ڈالے وہ شال اچھی طرح سے لپیٹ کر نیچے اتر آئی تھی۔ دوسری طرف میر جو بیسن بھگونے کے بعد فرائی پین میں تیل گرم کر رکھتے اب چٹنی بنانے کا سامان اکٹھا کر رہا تھا، این کو کچن میں داخل ہوتے دیکھ لب بھیج کر رہ گیا۔ اب نیچے کیوں آ گئی تم؟ آرام سے لیٹ نہیں سکتی ایک جگہ؟ جنرل رضا کی بدولت وہ زیادہ اونچا بھی نہیں بول سکتا تو شکر تھا کہ ان کا کچن اوپن نہیں تھا بلکہ علیحدہ حصے میں بنا ہوا تھا۔ بس میرا دل چاہ رہا تھا، اب اس پر بھی ڈانٹو گے تم؟ وہ فوراً روحان سی ہو گئی۔ اف یار این، ڈانٹ کب رہا ہوں؟ اچھا چلو آؤ میرے ساتھ، یہاں بیٹھ جاؤ۔ وہ اپنا کام چھوڑ کر اسے بازو کے حصار میں لیے ڈائننگ کی طرف لے آیا۔ محترمہ کو بٹھانے کے بعد وہ اب ان کی فرمائش پوری کرنے میں مصروف ہو چکا تھا۔ ادھر وہ میز پہ اپنی دونوں کوہنیوں کو ٹکا کر چہرہ ہاتھوں میں لیے بیٹھ کر پوری توجہ کے ساتھ حسین مسکراہٹ لبوں پر سجائے سو کام کرتی دیکھ رہی تھی۔ اسے اپنی زندگی مکمل ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ دل بار بار شکر کے کلمات ادا کر رہا تھا۔ وہ بہت خوش تھی۔ 2 دن سے جتنا اداس تھی، میر کی موجودگی میں محض چند گھنٹوں میں ہی اس کی طبیعت کا سارا بوجھل پن اپنی محبت کے سحر سے دور کر دیا تھا۔ اب رات کے 3 بجے جنرل رضا کا گھر پکوڑوں کی خوشبو سے مہک رہا تھا۔ بیوی، تمہارے ڈیڈا باتیں تو بڑی بڑی کرتے ہیں لیکن آئی ایم شور آج تک انہوں نے کبھی تمہیں آدھی رات کو پکوڑے بنا کر نہیں کھلائیں گے، ہے نا؟ اس نے اپنا ہاتھ پھیلایا، سامان ساتھ سمیٹتے ایک تفاخر بھری نگاہ این کی جانب اچھالتے جتایا۔ این دل، کیا کچن میں آپ ہیں بیٹا؟ وہ جو کچھ لمحوں پہلے تک فخریہ گردن اکڑائے بول رہا تھا، اچانک جنرل رضا کی معتجب آواز سن کر ہڑبڑا کر کاؤنٹر کے پیچھے چھپ گیا۔ این بھی بجلر ڈائننگ سے اٹھتے کاؤنٹر کے پاس چلی آئی تھی جہاں پلیٹر میں نکالے گئے گرم گرم پکوڑے اور املی کی چٹنی اس کا دل للچا رہی تھی، پر اس وقت وہ پکوڑے اس کے نصیب میں نہیں تھے۔ اس نے پھرتی سے پلیٹر اٹھا کر کاؤنٹر کے پیچھے دب کے بیٹھے دورہ حاضر کے بہادر جانباز میجر میر کے حوالے کر دیا تھا، جو فی الحال اپنے سسر سے ڈر کر چھپ گئے تھے۔ این میری جان، آپ اس وقت یہاں کیا کر رہی ہیں؟ جنرل رضا کچن کی دہلیز پہ کھڑے حیرانی سے پوچھ رہے تھے۔ ڈیڈا، وہ بیوی ریلیکس، بولو بھوک لگ رہی تھی۔ اسے تذبذب میں مبتلا دیکھ میر نے نیچے سے ہمت دلائی۔ ڈیڈا بھوک لگ رہی تھی، این نے کسی طوطے کی طرح اس کا جملہ دہرا دیا۔ جنرل رضا مشکوک نظروں سے این کا فقط چہرہ جانچ رہے تھے۔ ہاں تو میرے دل، مجھے کہہ دیتی ہیں آپ، خیر کیا کھانا ہے میری شہزادی کو؟ میں بھی نگہت کو کہتا ہوں۔ انہوں نے نرمی سے کہتے اندر آنا چاہا مگر این ہڑبڑا کر ان کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ آب نہیں لگ رہی، پانی پی لیا۔ اسے بلا وجہ ہی مسکراہٹ کی نمائش کی تھی۔ پر پانی تو میں آپ کے کمرے میں رکھا تھا شہزادی۔ ان کے تشویشی انداز پہ این اور میر دونوں نے دانت بھینچے تھے۔ وہ ٹھنڈا ہو گیا تھا ڈیڈا، مجھے گرم پینا تھا۔ اسے تیزی سے نیا بہانہ دیا مگر جنرل رضا کی پھیلتی نگاہیں دیکھ اندازہ ہوا کہ پھر کچھ الٹا کہہ گئی ہے۔ میرا مطلب وہ گرم ہو گیا تھا اور مجھے ٹھنڈا۔ اٹس اوکے این دل، چلیے کمرے میں چلیے۔ وہ اس کی عجیب حرکتوں کو نظر انداز کے اپنے ساتھ لے جا رہے تھے۔ ادھر میر کاؤنٹر سے سر نکال کر نکوچ پکوڑے ان دونوں کی پشت گھور رہا تھا کہ اچانک جنرل رضا کے رکنے پہ وہ واپس نیچے ہو گیا۔ ان کے رکتے قدموں کے ساتھ این کو اپنی دھڑکنیں بھی رکتی محسوس ہوئی تھی۔ کیا ہوا ڈیڈا؟ پکوڑے جی؟ اور یہ رکا این رضا جعفری کا دم۔ وہ بمشکل خود پہ ضبط کی معصومیت سے ان کا متلاشی چہرہ تک رہی تھی۔ مجھے پکوڑے کی خوشبو یہیں سے آ رہی ہے این دل، انفیکٹ میری آنکھ بھی اسی خوشبو سے کھلی تھی۔ پہلے تو میں اپنا خیال رکھ کیا کہ رات کے اس وقت کون الو کپٹ سوری۔ این کا سرخ چہرہ دیکھ انہوں نے خود کو روک لیا تھا۔ میرا مطلب کون پکوڑے بنائے گا؟ لیکن پھر ان پکوڑوں کی بڑھتی مسحور کن خوشبو نے میرے اندر کی بھوک بھی جگا دی اور میں دیکھنے باہر چلا آیا۔ مجھے لگا شاید آس پاس کوئی بنا رہا ہوگا، پر اب یہاں آ کر مجھے یقین ہو گیا کہ پکوڑے میرے ہی گھر بن رہے تھے۔ ان کی جاسوس طبیعت پہ میر کسی انگارے کی طرح لال ہوتے دانت کچکچائے بڑبڑایا۔ آپ کی مہان بیٹی کی خواہش پوری کر رہا تھا۔ تو وہ جو آپ مجھے کہنا چاہ رہے تھے دراصل وہ آپ ہی ہوئے۔ ڈیڈا، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ این نے تھوک نگل کر بمشکل لہجہ استوار رکھتے
की कोशिश करते अनजान बनकर पूछा। जनरल रज़ा उसके सवाल को नज़रअंदाज के गर्दन ऊंची के एन के पीछे पकोड़े तलाश कर रहे थे जिनकी खुशबू ने दीवाना कर दिया था। डैडा, यहाँ कोई पकोड़े नहीं है, खुशबू बाहर से आ रही है। मेरा ख्याल है कॉटेज में से आ रही है, शायद निगहत आंटी बना रही हैं। आप वहाँ जाकर देखें ना। उससे फिर उनका ध्यान बटाने की कोशिश की थी। जनरल रज़ा ने एन को तशवीशी नज़रों से देखते तायद में सर हिलाया। ठीक है, आप मेरे कमरे में चलें, मैं ज़रा निगहत से थोड़े पकोड़े लेकर आता हूँ। वो मुस्कुराकर कहते काउंटर की तरफ चलती। उनके जाते ही एन शुक्र का सांस लेते काउंटर के पार देखा था जहाँ हस्बे तवक्का उसे ही घूरते खड़ा था। सॉरी, एन ने मासूमियत से होंठ बाहर निकाले, दोनों हाथ कान को लगाते सॉरी किया। चलो आओ और खाओ, इससे पहले कि तुम्हारे डैडा डेरेस फिर से रंग में भंग डालने आ जाए। वो मुंह बनाकर रूठे लहजे में कहता प्लेटर लिए डाइनिंग पे बैठने लगा था कि एक बार फिर जनरल रज़ा की आवाज़ उठी। वो एनेबल में ये कह रहा था कि उनकी वापसी पे वो बिजली की तेज़ी से वापस पलटकर वही खड़े खड़े बर्फ़ की मूरत में तब्दील हो चुकी थी। आंखें फटी हुई थी और सांसें थमी हुई। ये पकोड़े कहाँ से आए? उसके पीछे टेबल पर मौजूद पकोड़े देख जनरल रज़ा का जुमला अधूरा ही रह गया था। इनका सख्ता टूटा तो वो भी अब मेज़ पर रखी प्लेट को देख रही थी। वो यकीनन कहीं छुप गया था। पकोड़े? उससे कुछ कहने लब खुलना चाहे पर कमबख्त ज़बान मजीद बहाने बनाने से इनकारी हो गई। जी पकोड़े कहाँ से आए दिल? उन्होंने इनकी उड़ी उड़ी रंगत मुलाहिजा करते जोर देकर पूछा। वो डैडा पकोड़े? हाँ, निगहत आंटी देकर गई। निगहत देकर गई? पर कैसे? घर का दरवाज़ा बंद है। वो मजीद हैरानी से बोला। इनका चेहरा हैबत से रूहान सा पड़ने लगा। वो खिड़की से देकर गई डैडा? उसने एतमाद से खिड़की की तरफ इशारा दिया मगर बंद खिड़की को मुंह फाड़े खुद पर हंसते देख अपना हाथ वापस पहलू में गिरा लिया। उसकी बेवकूफ़ाना हरकत पे फ्रिज की आड़ में छुपे खड़े मीर का दिल किया जोर जोर से अपना सर दीवार पे दे मारे। मैंने पकोड़े लेने के बाद खिड़की बंद कर दी थी, बिल्ली आ जाती है ना। उसने सर झुकाए बहुत धीमी सी आवाज़ में वजाहत दी थी। जनरल रज़ा अब सदमे से अपनी हमेशा आंखों में आंखें डालकर सच बोलने वाली बेटी को देख रहे थे जो पिछले 15 मिनट से दुनिया की तेज तरीन दिमाग रखने वाली एजेंसी के सरबराह को इस गायबाना बिल्ली के गैर गायबाना भांजों को बचाने की खातिर इतने मासूम बहाने देते भगाने की कोशिशों में मसरूफ थी। ये तो आपने बहुत अच्छा किया मेरे दिल। चलें, अब जबकि मेरे लिए पकोड़े आ ही गए तो मैंने खा लेता हूँ, बहुत भूख लग रही है। वो अपनी मुस्कुराहट दबाए डाइनिंग मेज पर बैठ के पकोड़ों से भरपूर इंसाफ करने लगे। मानना पड़ेगा, खुदा ने अक्ल दी हो या नहीं दी हो, पर जायका बहुत बेहतरीन दिया है तुम्हें बिल्ली के सड़ियल भांजे। उन्होंने दिल ही दिल में मीर की तारीफ की थी। सामने मौजूदा सुतून पर लगे टाइल्स की चमक में वो उसका फ्रिज के बराबर तबका वाज़े देख सकते थे। वो यकीन करने से कासिर थे कि नाकाबिल तस्खीर रोबो जलाल का पैकर मीर अली मुर्तज़ा सी नामाकूल हरकतें भी कर सकता था। चलो इसी बहाने ऊँट पहाड़ के नीचे तो आया। जबड़ा दांतों में दबाकर मुस्कुराहट दबाते वो चटनी लगा कर उसके पकोड़े खा रहे थे। मैं भी खा लूँ क्या डैडा? एन जो कब से उन्हें खाने के लिए मरी जा रही थी बिलाकर कुर्सी के हिचकर बैठ के पकोड़ा उठाने लगी, पर जनरल रज़ा ने टोक दिया। शहजादी, आपके लिए सही नहीं है। वैसे बहुत मज़े की चटनी बनाई है आपकी निगहत ने, टू डिलिशियस। लगता है पिछले ज़माने में खानसामा रही होगी। एन डबडबाती आंखों से मीर को देखने लगी जिसकी रगों में दौड़ता खून यकीनन अब उबलने के नज़दीक था। उसका बस नहीं चल रहा था कि जनरल रज़ा को गोली से उड़ा दे जो उसकी बीवी के लिए बनाए गए पकोड़े उसी की बीवी को खाना नहीं दे रहे थे, ऊपर से उसे तपाने से खिताब दे रहे थे। वो जबड़े बेचैन को देख रहा था। दूसरी तरफ जनरल रज़ा मज़े से पकोड़े खाते उन दोनों की शक्लों से महसूस हो रहे थे। डैडा भूख लग रही है, उसने मासूमियत से कहा। पर आपने तो पानी पी लिया था ना चंदा। उन्होंने भी ठान ली थी एन से सच उगलवाने की। एन ने बहुत मुश्किल से अपने आंसू अंदर उतारते और अपनी मुस्कुराहट में खींचा और सर झुका लिया। बहुत हो गया आपका ड्रामा, क्यों तंग कर रहे हैं मेरी बीवी को? भूख लग रही है ना उसे? बिलाकर उससे सामने आकर गुड़ाते वो प्लेटर उनके सामने से उठा ही लिया था। एन डर के मारे खड़ी हो चुकी थी। अलबत्ता जनरल रज़ा सड़ नजरों से मीर को घूरने लगे जो खुद भी उन्हें ही घूर रहा था। आपने तो कहा था टेरेस से बिल्ली आ गई थी, फिर ये बिल्ली का भांजा यहाँ क्या कर रहे हैं दिल? उन्होंने गर्दन मोड़कर एन से पूछा। वो चुप रही, शर्मिंदगी से चेहरा उतर गया था। बुरी तरह उंगलियां मरोड़ रही थी। बैठो बीवी, उससे रोने की तैयारी पकड़ते देख मीर ने नरमी से कहा। वो नम आंखों से नफी में सर हिलाने लगी। मैं कह रहा हूँ ना बैठो, उसने इस बार सर रोब से कहा था। एन बाप को चोर नजर से देखते वापस बैठ गई। बैठने के सिवा कोई दूसरा ऑप्शन भी नहीं था। खाओ। मीर ने प्लेटर की जानिब इशारा दिया। उससे फिर इनकार में सर हिलाया, पर इस बार मीर ने खुद ही पकौड़ा उठाकर उसके मुंह में डाल दिया था। लड़के, तुम जानते हो चीफ ऑफ ISI के घर में बगैर इजाजत दाखिल होने का अंजाम कितना खतरनाक हो सकता है? कैसे बने पकोड़े? वो जनरल रज़ा की धमकी को नाक पे बैठी मक्खी की तरह उड़ाते एन से पूछ रहा था।
جنرل رضا پیشتاب کھا کر رہ گئے۔ اہل دل سے بتایا کہ میں اسی سے مخاطب ہوں، اور بیوی تم بھی انہیں بتا دو کہ جس آرمی کا مجھ پہ بھرم ڈالنا چاہ رہے ہیں میرا تعلق بھی اسی آرمی سے ہے۔ واہ کیا انداز بے نیازی تھا! جنرل رضا پہلو بدل کر رہ گئے۔ وہ ڈھیٹ اپنے ڈھیٹ تھا، انہوں نے کیسے سوچتے تھے امیر علی مرتضیٰ کو تبا سکتے تھے۔ اہل دل اٹھے جائیں اپنے کمرے میں، اس کی جھوٹی باتوں میں بیوقوف بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ بیوی ان سے کہہ دو کہ میری جنت مقیم ساس کی جگہ لینے کی کوشش نہ کریں اور جا کر سو جائیں، ویسے بھی آدھے پکڑ تو انہوں نے کھا لیے ہیں۔ وہ چبا چبا کر بول رہا تھا، انہیں کیوں بیچ میں گھسیٹ رہے ہو تم؟ ہمت ہے تو سیدھا مجھ سے بات کرو۔ اتنے بھی کوئی لذیذ نہیں تھے، وہ تو بس مجھے بھوک لگ رہی تھی۔ انہوں نے اس کا شانہ دبوچ کر اپنی سمت موڑا تھا۔ میں اتنی دور سے خوار ہو کر یہاں آپ سے نہیں اپنی بیوی سے بات کرنے آیا تھا، جو میں نے کر لی، اور یہ لذیذ پکوڑے میں نے اپنی بیوی اور اپنے لیے بنائے تھے۔ اس نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر زہریلی مسکراہٹ لیے جتایا۔ جنرل رضا ہکا بکا رہ گئے۔ تم مجھے بہت ہلکا لے رہے ہو مرتضیٰ، اگر میں چاہوں نا تو تمہیں اسی ٹیرس سے نیچے پھینک سکتا ہوں جہاں سے چڑھ کر تم میرے گھر میں آئے ہو۔ بلیو می چاچو، آپ کا جوک بہت اچھا تھا، پر میں ابھی بہت تھکا ہوں، شاید اس لیے ہنسی بھی نہیں آ رہی، صبح واپس بھی جانا ہے۔ وہ انہیں بڑی مٹھاس سے چنگاری لگاتے اب خود چٹنی میں ڈبا ڈبا کر پکوڑے کھا رہا تھا۔ این باوجود کوشش کی اپنی مسکراہٹ ضبط نہ کر سکی، اس نے باپ کی گھورتی نظر سے بچنا اپنا سر جھکا لیا تھا۔ آپ اس گدھے کے ساتھ مل کر ہنس رہی ہیں این، بھول گئی 2 دن سے اس کی وجہ سے کیا حالت کی ہوئی تھی آپ نے؟ وہ اب این پہ بھڑک رہے تھے۔ اس سے سوری کر لیا نا ڈیڈا، میرے لیے رات کے اس وقت پکوڑے بھی بنائے جو آپ مجھے نہیں کھانے دے رہے تھے۔ ان کی این دل کی سوئی اب تک پکوڑے پہ ہی اٹکی ہوئی تھی۔ اف خدا مجھے صبر دے اور عقل بھی۔ وہ منہ میں پڑواتے این کو کھلا رہا تھا۔ کیا کہا تم نے؟ میں نے کب کچھ کہا ہے، میں تو پکوڑے کھا رہا ہوں، ہے نا بیوی؟ کیا معصومیت تھی! این نے اپنا لب دانتوں تلے دبا لیا۔ تھوڑا سا زہر بھی کھا لو۔ وہ کلس کر بولے، بیوی دیکھ لو، پھر تم کہتی ہو تمہارے ڈیڈا بڑے شریف انسان ہیں۔ اس سے کنکھیوں سے جنرل رضا کو دیکھتے مصنوعی تعصب کا اظہار کیا۔ ذرا شرم نہیں آ رہی نا تمہیں ڈٹائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے؟ وہ خود ہی تنگ آ کر واپس ان دونوں کے درمیان والی کرسی پہ بیٹھ گئے تھے۔ بیوی میرے سسر کو بتا دو کہ میں نے تم سے سوری کر لیا ہے، اس لیے اب وہ بھی اپنے داماد کو معاف کر دے۔ این اس بلی کے سڑیل بھانجے سے کہہ دیجئے کہ میں آپ کی طرح معصوم نہیں ہوں جس کی فضول باتوں میں آ جاؤں۔ وہ بھی اسی انداز میں میر کو گھورتے ہوئے بولے، اف ڈیڈا، ناراضگی اپنی جگہ، پر مرتضیٰ آپ کا بھتیجا ہے، کسی بلی کا بھانجا نہیں، آپ کیوں بار بار سے کہہ رہے ہیں؟ اسے جس معصومیت سے نقوش میں خفگی لیے کہا تھا، جنرل رضا اور میر کا کہکا مشترکہ تھا۔ وہ دونوں اپنی گردن پیچھے گرائے ہنس رہے تھے۔ این ہونکوں کی طرح انہیں دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ اسے اندازہ ہو رہا تھا یقیناً پھر کچھ الٹا کہہ چکی ہے۔ آہ بیوی، یوں ہی تو تمہیں بیوقوف نہیں کہتا تھا میں۔ ڈیڈا، مرتضیٰ مجھے پھر سے بیوقوف کہہ رہا ہے۔ اسے فوراً باپ سے شکایت لگائی۔ ہاں تو میرے دل، آپ نے سوال ہی اتنا پیارا کیا، اور کیا کہے گا؟ یہ پہلی بار تھا جب جنرل رضا نے این کی نہیں بلکہ میر کی حمایت کی تھی۔ ان کا چہرہ گلابی ہو چکا تھا۔ میری عقل مند بیوی، تمہارے ڈیڈا ڈیئرسٹ انڈائریکٹلی مجھے شیر کہہ رہے ہیں، بلی شیر کی خالہ، شیر بلی کا بھانجا، سمجھی؟ آپ دونوں پہلے یہ ڈیسائیڈ کر لیں، ناراض رہنا ہے یا ایک دوسرے کی انڈائریکٹلی تعریفیں کرنی ہیں۔ میں جا رہی ہوں سونے۔ میر کے سمجھانے وہ اپنی خجالت دور کرنے منہ پھلائے کمرے میں چلی گئی تھی۔ ذرا شرم نہیں آتی نا میری اتنی معصوم بیٹی کو رلاتے ہوئے؟ جنرل رضا اب ہنس ہنس کر سنجیدہ ہو چکے تھے۔ شرمندہ نہ ہوتا تو واپس کیوں آتا؟ اس سے سر جھکائے بلا جھجک اعتراف کیا تھا۔ ایسی حرکتیں کرتے ہی کیوں کہ بعد میں چھت سے کود کر آنا پڑے؟ ویسے میں اب تک حیران ہوں کہ تم ایک بیسٹ آفیسر ہو کر گر کیسے گئے؟ سوچا اگر ذہن عادل حارث کو خبر مل گئی تو پھر کتنا مزہ آنے والا ہے۔ ان کے چہرے پہ پھر مسکراہٹ در آئی تھی۔ میر بھی ہنس دیا۔ آپ ایسا کچھ نہیں کریں گے۔ میں کیا کر سکتا ہوں یہ تم بھی بخوبی جانتے ہو بیٹا، اس لیے رضا جعفری کو چیلنج مت کیا کرو۔ چل اب جاؤ اور انہیں منا لو، لگتا ہے پھر ناراض ہو گئی تمہاری این دلم۔ اس کے بال بگاڑتے اب جانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ چاچو، میر کے پکارنے پر استجاب لیے پلٹے، مگر پر اگلے لمحے اسے اپنے سینے سے لگتے دیکھ ان کا استجاب گہری مسکراہٹ میں تبدیل ہو چکا تھا۔ تھینک یو سو مچ چاچو، تھینک یو۔ خوش رہو اور غصے پہ کنٹرول کرنا سیکھو۔ بیٹی کے باپ کو بہت نرم مزاج ہونا چاہیے، کیونکہ بیٹیاں پھولوں کی طرح نازک ہوتی ہیں، ذرا سی سختی سے بھی مرجھا جاتی ہیں۔ وہ اس کا ماتھا چومتے محبت سے سمجھا رہے تھے۔ اللہ مجھے بیٹی دے گا نا چاچو، میں بھی اپنی بیٹی کو اتنی محبت اور عزت دینا چاہتا ہوں جتنی آپ این کو دیتے ہیں۔ ضرور میرے بیٹے، اللہ تمہاری مراد ضرور پوری کرے گا، اس پہ یقین رکھو۔ چل اب جاؤ اور آرام کر لو، اگلی بار آؤ تو اپنے ہاتھوں کے بنے پکوڑے ساتھ لے کر آنا، ورنہ پھر گھسنے نہیں دوں گا۔ وہ آخری جملہ شرارت سے کہہ کر چلے گئے تھے، جبکہ میر وہیں کھڑا مسکراتا رہ گیا۔ زندگی واقعی بہت خوبصورت ہو جاتی ہے اگر اس میں آپ کو سمجھنے اور سمجھانے والے لوگ ساتھ ہوں۔
اور میر علی مرتضیٰ وہ خوش نصیب شخص تھا جس کی زندگی میں عین اور جنرل رضا جیسے سمجھنے اور سمجھانے کی صلاحیت رکھنے والے لوگ ساتھ تھے۔